तीन खंबे हैं भाजपा पार्टी के, उस तीन में से एक डॉक्टर मनोहर जोशी, ये भाजपा का कैडर लीडर कानपुर के एक इज्तिमा में योगा की शिविर में खिताब करते हुए कहा, योगा आज वक्त की जरूरत है ताकि सेहतमंद रहे। प्रधानमंत्री भी योगा करे, चीफ मिनिस्टर भी योगा करे, मैं भी योगा करूं, चपरासी भी योगा करे, टीचर भी योगा करे। वो कहते योगा है क्या चीज? योगा है हाथ ऊपर उठाना, हाथ नीचे करना, आंख बंद कर लेना, ध्यान लगाना, सांस रोक लेना, सांस से छोड़ना, पूरा बदन पसीने से शराबोर हो जाए, खुली कथाओं में जाना, बैठ जाना, नाक पे ध्यान केंद्रित करना, कभी अंगूठे पे ध्यान केंद्रित करना। वो कहते हैं इससे रिलैक्स फील होगा, ब्लड प्रेशर नॉर्मल होगा, शुगर नॉर्मल रहेगा, आप जल्दी बुढ़ापे में नहीं दाखिल होंगे। योगा जरूरी है। और क्या कहते हैं? योगा का तरीका अलग अलग है, रामदेव का तरीका अलग है, एम्स के योगा मास्टर का तरीका अलग है, मगर मुरली मनोहर जोशी कहता है मेरे बच्चे जो फिजिक्स पढ़ते हैं, जो केमिस्ट्री पढ़ते हैं, जो बायोलॉजी पढ़ते हैं, जो नहीं जानते कि नमाज से हर जो सकात के साइंटिफिक बेनिफिट्स क्या है, नमाज की सूरत में मुस्तफा ने सेहत का कितना बड़ा खजाना अता दिया है, नमाज की सूरत में हमें पंक्चुअल रहने, वक्त का पाबंद रहने, एक्टिव रहने, बुढ़ापे में भी हमेशा मुतहर्रिक रहने का शानदार साफा मुस्तफा ने अता फरमाया है। अगर तू कायदे से कहा जन्नत वहां मिलेगी, सेहत यहाँ मिलेगी, राहत यहाँ मिलेगी, सच्ची खुशी यहाँ मिलेगी। हमारे बच्चों को नहीं मालूम, मुरली मनोहर जोशी इस्लाम दुश्मन पार्टी भाजपा का कैडर लीडर पटेला सारे अखबारात में की खबर छपी। वक्ता बोल रहा है योगा के जितने तरीके हैं उन तमाम तरीकों को मैं देखता हूँ, मगर मैंने जब नमाज पंजगाना तरीके को देखा कि रोजाना 24 घंटे में 5 टाइम, फजर में, जोहर में, असर में, मगरिब में, इशा में, किसी में 4, किसी में 12, किसी में 7, किसी में 17, और हाथ ऊपर उठाना है, हाथ बांध लेना है, ध्यान केंद्रित करना है, फिर झुकना है, फिर खड़ा होना है, फिर सजदे में जाना है, बैठ जाना है, फिर सजदे में जाना है, फिर खड़ा होना है। खड़ा हो तो सजदे की जगह, रुकू में जाए तो पांव पे, बैठे हो तो गोद में, सजदे में हो तो नाक पे, सलाम हो तो कांधे पे। ये कहते हैं कंसंट्रेशन का, ध्यान केंद्रित करने का। इससे बड़ा कोई नुस्खा नहीं है। कहा नमाज से पढ़कर कोई योगा नहीं, और नमाज देने वाले मोहम्मद अरबी से पढ़कर कोई डॉक्टर नहीं, कोई नहीं। नारे तकबीर, नारे जिससे इमाम अहमद रज़ा कॉन्फ्रेंस हज़रत अल्लामा मुफ्ती शहर आमिर खान का किबला मज़हब इस्लाम, ये वो जादू है जो सबके सर चढ़ के बोलता है। इस्लाम की सच्चाई का एतराफ, इस्लाम के कवानीन के फवायद का एतराफ इस्लाम दुश्मन पार्टी का सरकर्दा लीडर वो कर रहा है। अब सिर्फ जरूरत इस बात की है कि लोग उस नमाज के महत्व को जाने। चनांचे मैदान बद्र में मुस्तफा अपनी पूरी टीम को लेके गए, कील कांटे दुरुस्त करने के बाद आपने दुआ की, इधर से तदबीर चली, इधर से मेहनत चली, उधर से दुआ के लिए हाथ उठा, फिर आसमान से 12,000 फरिश्तों की जमात हासिल हो गई। और फिर वो फतह मुबीन हासिल हुई कि यूरोप का तारीख और आज कहता है 1000 मुखालिफत की आंधी चले, 1000 मुसलमान कटे मरे, 1000 इनकलाबात ज़माना रोनमा हो, मगर इस्लाम की आंधी थमेगी नहीं, इस्लाम का चराग टूटेगा नहीं, इस्लाम की इमारत गिरेगी नहीं। ये उसी दिन मजबूत हो चुकी थी इमारत जिस दिन 1200 को खदेड़ के रख दिया, और उसका झंडा मैदान बद्र बैठा जिंदाबाद। इस्लाम उसी दिन मजबूत हो चुका है, इस्लाम उसी दिन इसकी जड़ें दुनिया में मजबूत हो चुकी है। 70 काफिरों का सरगना मारा गया, 70 कैदी बनाए गए, बाकी जो बचे वो सब के सब भाग गए, और बहुत माले गनीमत मैदान बद्र में हासिल हुआ। मस्जिद नबवी में दुआ हो सकती थी, मगर दुआ हो जो मैदान दुआ हो जो खेती करने के बाद। ऐसा नहीं कि हमारे बच्चे सिर्फ उस्ताद का पांव दबाएं और कहें कि मैं सबसे बड़ा खतीब बन जाए, उस्ताद का कपड़ा धोएं और कहें कि मैं सबसे बड़ा मुदर्रिस बन जाऊं, मैं उस्ताद का पांव रोजाना दबाऊं शाम के टाइम में और बड़ा खतीब बन जाऊं। ऐसा नहीं होता है।
ایسا نہیں ہوتا ہے، اس دنیا میں ہوتا ہے کہ پہلے کتاب پڑھی جاتی ہے، 10 گھنٹے کتاب کا کیڑا بنا جاتا ہے، پھر اس کے بعد ٹائم نکال کے استاد کا پاؤں دبایا جاتا ہے، تو ادھر سے محنت چلتی ہے، ادھر سے استاد کی دعا آتی ہے، اور یہ دونوں ملتی ہے تب کامیابی قدم چلتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ ہم پڑھنا لکھنا اور اجمیر چلے جائیں اور سرکار غریب نواز کے آسمانے پہ کہیں کہ بابا ہم کو ڈی ایم بنا دیجیے، بابا ہم کو نیٹ کا ایگزام بھی ہے، ہم اس میں 720 نمبر لے آئے۔ نہیں ہوتا ہے، پہلے ہم محنت کی جاتی ہے، 18 17 15 گھنٹے پڑھے جاتے ہیں، اور پھر میٹریکولیشن میں 90% نمبر لایا جاتا ہے، انٹرمیڈیٹ میں خوب محنت کر کے آنکھ چلا کے مارکس حاصل کیے جاتے ہیں، وہ گریجویشن کے لیے انٹرمیڈیٹ کرنے کے بعد کمپٹیشن کی تیاری ہوتی ہے، آرام سکون چین سب کو حرارت کر کے تب 720 میں 650 680 700 نمبر بندہ لاتا ہے، تو MBBS میں اس کا ایڈمیشن میڈیکل کالج میں ہوتا ہے۔ تو اب یہ محنت کرتے چلے، اور اجمیر شریف میں یہ محنتی طالب میں چلا جائے، کہے بابا میں نے محنت کی 8 گھنٹے 18 گھنٹے 12 گھنٹے 15 گھنٹے میں نے یہ ایگزام لایا، بس صرف نظر کرم کی ضرورت ہے۔ آپ ہاتھ اٹھا کے دعا کر دیں، آپ نگاہ کرم اٹھا کے دیکھ لیں، تو پھر کیا ہوگا؟ غریب رات مسکرا کے قبر انور میں دعا کریں گے۔ ایک بار نگاہ اٹھا کے دیکھ لیں، ادھر سے 15 گھنٹے کی محنت چلے گی، اور ادھر سے غریب نواز کی عطا، پھر کیا ہوگا؟ کامیابی آسمان سے زمین پہ نازل ہو جائے گی۔ پہلے محنت، جدوجہد، یہی نماز محنت سکھاتی ہے، یہ روزہ محنت سکھاتا ہے، یہ زکات کا سسٹم دل کو گندگی سے بچاتا ہے، یہ حج بیت اللہ 40 لاکھ مسلمانوں کی ٹوکری ابھی میدان عرفات میں 2 گھنٹے کے بعد بھی 50,000 فوج کی مارچ مصطفیٰ کی طرف ہو، پھر 2 گھنٹے کے بعد 50 لاکھ فوج مصطفیٰ سے میاں کی طرف مارچ کرتی ہے، پھر 2 گھنٹے کے بعد 50 لاکھ فوج مصطفیٰ کی طرف مارچ کرتی ہے، پھر وہاں طواف افاضہ کرنے کے بعد وہ فوج مینا سے آ کے رات گزارتی ہے۔ یہ 50 لاکھ مسلمان کبھی عرفہ، کبھی مصطفیٰ، کبھی مینا، کبھی مکہ، اور کبھی مصطفیٰ قرآن گاہ میں، کبھی جمرات کے پاس، یہ ہے کیا چیز؟ یہ ہے وہ اسلام کا سنہرا پیغام جس کو دیکھ کر یورپ کا دانشور کہتا ہے بغیر ایڈورٹیزمنٹ کے دنیا کے ہر ممالک کے لوگوں کا اپنا لباس چھوڑ کر فقیرانہ لباس پہننا، ایک مرکز سے جمع ہو جانا، ایک نعرہ زبان چاہے جرمن ہو، ترکش ہو، انڈین ہو، کچھ بھی ہو، زبان پہ ایک سلوگن ہے لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ ایک زبان، ایک نعرہ، ایک لباس، ایک زمین، تو کہتے ہیں کہ اتنا بڑا زبردست پیغام پہنچانے کا پلیٹ فارم یہ اسلام نے دیا ہے، فریٹرنیٹی کا، برادرہوڈ کا، سملیرٹی کا، مساوات کا، حقوق کا۔ یہ پیغام کسی مذہب کے پاس موجود نہیں ہے۔ اگر یہ پیغام نہیں ہوتا وہ کہتا کہ شریعت کو پوری دنیا میں پھیلا دیتے۔ یہی وجہ ہے کہ 1400 سال میں دشمنی اسلام کے خلاف ہوتی تھی، مگر اسلام کا قدم رکا نہیں، بڑھتا چلا گیا۔ یہ آئین بھی ہے، یہ بولنے نہیں آئی ہے، ہر گھر باقی ہوگا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ